जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नजर अब्बास लंदन से। आज सर 15 अगस्त 2026 और हफ्ते का दिन। आज सर हिंदुस्तान की जश्न आज़ादी है। हमारी कल थी, पाकिस्तानियों की। हिंदुस्तान की आज है। जंग लड़ी बहुत बड़ी हम लोगों ने और अब तक लड़ते आ रहे हैं। पहले हम इकट्ठे थे, उस वक्त भी ये सूरत हाल थी। फिर ਅਸੀਂ बखरे बखरे हो गए, हम यही सूरत हाल है। पहले अंग्रेज काबज था, अब पाकिस्तान के ऊपर गोरे काबज जो है ना वो काले काबज हैं। गरीब आदमी की जिंदगी जो है ना वो जहद मुसलसल की तरह है। वो तो ठीक होने का नाम ही लेती। एक के बाद एक के बाद एक उसके लिए मसाइल खड़े होते हैं और वो खड़े होते जाएंगे। नस्ल दर नस्ल गुर्बत है, नस्ल दर नस्ल परेशानी है। और ऐसे में एक शख्स आया जिसने पाकिस्तान में एक ख्वाब देखा, कोई भूखा ना सोए। फिर उसने ये ख्वाब देखा कि मेरे पाकिस्तानी अपने पाकिस्तान के लिए। उसका अब हमने हाल ये किया है कि मौजूदा सूरत हाल आपको बताता चलूँ, याद कराते चलूँ। 1106 दिन हो चुके हुए हैं इमरान खान साहब को जेल के अंदर और कोई पुरसाने हाल नहीं है। कहीं से कोई मुलाकात नहीं है, कहीं से कोई बातचीत नहीं है। कोई खैर खबर नहीं आ रही उनकी सेहत कैसी है, कहाँ हैं, किस जगह पे हैं, हमें नहीं पता। हम कयास ये करते हैं कि वो जेल में है, हमारा ख्याल यही है कि वो जेल में है और उस कोठरी में जहाँ पे उनको रखा गया जिसकी हमने तस्वीर देखी। लेकिन सूरत हाल जो है वो बड़ी गंभीर है। और ऐसी सूरत हाल में और आपको ये भी बताएं कि चीफ फील्ड मार्शल साहब के भी तकरीबन इस वक्त 252 दिन हो चुके हैं गलबन, समथिंग लाइक दैट। एनीवे, मार्शल भी उसी तरह कायम है, डिफेक्टो मार्शल भी चल रहा है। और ऐसे में 14 अगस्त पे फंक्शन हुआ है एक जीएचक्यू में, जहां पे जनरलों की मुलाकात हुई है आसम मुनीर के साथ। आप अंदाजा करें, वो तस्वीर आप देखें। आप ये कहते हैं कि एक आसम मुनीर जो है वो गुनाहगार है, यहाँ पे तो गुनाहगारों की एक फौज है और फौज ही गुनाहगार है। यानी सारे के सारे जर्नैल जो हैं वो आसम मुनीर साहब को आकर मिले हैं और ऐसे मिले हैं कि जिस तरह आसम मुनीर साहब जो है वो बहुत को बड़ी शख्सियत है। ये आसम मुनीर हर आने वाले दिन के साथ आपको अपने आप को सरबराह मुमलिकत का एक बड़ा कैंडिडेट बताने के चक्कर में है और उसको फुल सपोर्ट की जा रही है। ये उसने उन्होंने उन्होंने स्टैंप लगवाई है अपनी अपनी क़यादत के ऊपर, अपने होने के ऊपर कि फील्ड मार्शल होने की हैसियत से और आर्मी चीफ होने की हैसियत के ऊपर एक स्टैंप लगवाई है इन तमाम बूढ़े जनरलों से जो रिटायर हो चुके हैं। इन तमाम जनरलों ने जाके वहाँ पे एशियाई में शिरकत की। वहाँ पे बताया कि जनाब आसम मुनीर साहब तुसी ठीक हो, असीं तुहाडे नाल हां। यही उनका उनका कहना है। उन्होंने बज़ाहिर कोई इंटरव्यू नहीं दिया, कोई बात ऐसी नहीं की, लेकिन ये जो जाना होता है इसके हम एंडोर्समेंट कहते हैं। किसी ऐसी जगह पे जाना, किसी के साथ तस्वीर खिंचवा लेना, एक ऐसे बंदे के साथ जो कि नहायत ही गंदा घटिया हो, उसके साथ खड़े हो जाना का मतलब ये है कि आपने एंडोर्स किया उसको कि जो वो गंद किया उसने, वो ठीक है। जो वो गंदगी और गलाज़त पाकिस्तान में उसने मचाई है, वो ठीक है। और ये सारे जनरलों ने मिल के किया है। ये एक नहीं था, यहाँ रहेल शरीफ भी था, उससे पहले जो गए वो भी थे, जो उसके कियानी साहब भी थे, और भी थे। कुछ एक साहब तो उसका गालिबन व्हीलचेयर पे थे, इतने पुराने थे कि वो व्हीलचेयर पे गए हैं वहाँ पे। तो ये जो सूरत हाल है, ये पाकिस्तान की अखलाकियात के लिए बाद में करता हूँ। मैं एक बात कर रहा हूँ, बार-बार कर रहा हूँ कि पाकिस्तानी अखलाकियात के लिए, पाकिस्तान की इंसानियत के लिए बड़ा ये एक अलमिया है कि एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान में कत्ल गर्दगरी का बाजार गर्म किया हुआ है, जिसने पाकिस्तान का आइन तोड़ा हुआ है, उसके साथ जाकर उससे मिलना, उसके साथ गप्पे खुशगपियाँ करना, उसके साथ शेक हैंड करना, तस्वीरें बनवाना, ये पाकिस्तान का अलमिया है। ये उस पाकिस्तान का अलमिया है जिसको मोहम्मद अली जिन्ना ने आज़ाद करवाया था और उसमें बताया था एक अपनी स्पीच में कि ये फौजी जो हैं ये पाकिस्तान के मुलाज़िम हैं। ये फौज जो है ये पाकिस्तान की मुलाज़िम है। क्यों कहना पड़ा उसको, उनको कायदे-आज़म को ये कि पाकिस्तान के मुलाज़िम हैं? क्यों कहने की ज़रूरत पेश आई? इसलिए ज़रूरत पेश आई कि उनको आसार नज़र आने शुरू हो गए थे कि हमारे जो जर्नैल हैं, एक-एक काम पा देना इन्होंने। वो बड़ी दूर तक देखने वाले शख्सियत थी कायदे-आज़म की और उन्होंने ये देखा कि इन्होंने हुण ऐसा काम पाना है कि शायद पाकिस्तान के आने वाले दिनों में उसके असरात नज़र आएँगे। तो उस वजह से कायदे-आज़म ने ये बात की। बहरहाल जी, ये तो मसला था, बात थी। ये जो जर्नैल मिले हैं और जर्नैलों ने जाके एक किस्म की मेरे ख्याल में एंडोर्समेंट ऐसे मैं कहूँगा और एक बगैरत आदमी की और एक ऐसे शख्स की एंडोर्समेंट है आसिम मुनीर की, जिसने पाकिस्तान का हर एक चीज़ बर्बाद करके रख दी। आप देखें फाइनेंशियल इदारा उन्होंने बनाया, वो उसमें से एक टेडी पैसा नहीं आया। 12-13 इंटरनेशनल कंपनियाँ, ये बार-बार हम ये बात कर रहे हैं कि उठ के भाग गईं
اور یہ بار بار اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ بار بار کرنی پڑتی تاکہ یاد رہے کہ یہ بغیرتی کے انتہا ہے، اور اس کو انڈورس کون کر رہے ہیں؟ پاکستان کے سابقہ جرنیل آ کے کہہ کے لگا کے مل ملا کے، اور وہ بھی بڑے شاندار طریقے سے بتا رہے ہیں کہ میں آنے والا پاکستان کا سربراہ مملکت ہوں، اور اس طرف یہ قدم آہستہ آہستہ بڑھا رہے ہیں۔ اچھا جی، ایک بڑی ڈسٹربنگ خبر ہے شہزاد پراچا صاحب نے کی ہے، اور یہ بہت ہی افسوسناک خبر ہے۔ خبر یہ ہے کہ 25,000 ایڈز کے مریض جو ہیں پیمز ہسپتال میں رجسٹرڈ کیے گئے ہیں پچھلے 3 مہینوں میں۔ یہ کیسے ہو گیا؟ یہ ان کو بچوں کو ایڈز کیسے ہوگی؟ تو سٹوری کچھ یوں ہے جی کہ بچوں کو جو خون دیا گیا، جو خون کے کینسر کے مریض بچے تھے، جن کو خون کا کینسر تھا، جو کینسر کے مریض بچے تھے، ان کو خون جو دیا گیا وہ ٹیمپرڈ تھا، یعنی وہ ایڈز کے مریضوں سے حاصل کیا گیا تھا۔ اب یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے پاکستان کی حکومت کے اوپر، جو حکومت اربوں روپیہ صرف اس بات پہ لگا رہی ہے کہ ٹویٹر پہ ٹویٹ کون کون کرتا ہے، اور کون کون جو ہے وہ ویڈیو کرتا ہے، اور کون کون جو ہے اس کو ری ٹویٹ کرتا ہے، اور کون کون ویڈیو کو لائک اور شیئر کرتا ہے۔ یعنی ایک پوری کی پوری فوج کروڑوں روپے کا انہوں نے سافٹ ویئر خرید کے صرف اس بات پہ لگا دیا ہے کہ ٹویٹر پہ کوئی ٹویٹ کون کون کرتا ہے، اس کو بلاک کیا جائے، ٹک ٹاک بلاک کر دیں، فیس بک بلاک کر دیں۔ ان بلاکنگ کے اوپر نا ٹریلینز آف روپیز لگا دیے ہیں، لیکن حالات یہ ہیں کہ جو صحت، جو بنیادی ضرورت ہے کہ انسان کی، وہ نہیں ہے۔ اور 25,000 بچہ جو ہے وہ رجسٹر ہوا ہے جس کو ایڈز کا مریض ہے پیمس میں۔ یہ تو حالات ہے اس ملک کے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اس ملک میں لوگوں کو اٹھنے کے علاوہ یا کھڑے ہونے کے علاوہ کوئی اور آپشن ہے؟ کوئی اور راستہ ہے کہ آپ اپنی آواز کو اٹھا کے یا اس نظام کو گرا کے آپ یہ سمجھیں کہ آپ کے بچے محفوظ ہو جائیں گے؟ یا آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ 25,000 بچہ کسی کا ہے، آپ کا نہیں ہے، آپ محفوظ ہیں، اور آپ اپنے نیا راستہ نکال لیں گے، آپ اپنے بچوں کو باہر سے دوائیں ملا کے کھلا دیں گے، لیکن آپ اس 25,000 بچے کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے؟ آپ اپنے بچے کے لیے کوئی متبادل راستہ اختیار کر لیں گے، اسے محفوظ بنانے کی کوشش کریں گے، لیکن اس 25,000 بچے کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے جن کے ماں باپ جو ہیں وہ کیا سوچ رہے ہوں گے، کیا زندگی گزر۔ دنیا میں سب سے زیادہ کوئی تکلیف دہ چیز ہے تو وہ اولاد کی تکلیف ہے، اولاد کی بیماری ہے، اولاد کی زندگی ہے، پھر موت ہے۔ جیسے سب سے زیادہ غمی اور خوشی انسان کو ملتی ہے وہ کیا اولاد ہے، اور 25,000 فیملیز ہیں، 25,000 فیملیز۔ یہاں پہ میں آپ کو انگلینڈ کی بات بتاتا چلوں کہ انگلینڈ میں ہمارے ایک دوست ہیں، بڑے پرانے، بڑے اچھے پاکستان سے ہمارے دوست ہیں، آج کل امریکہ میں ہوتے ہیں۔ ان کے بیٹے کو کینسر ہو گیا تو وہ چلے گئے یہاں پہ لندن میں علاج کے لیے لے کے آئے۔ میں نے وہاں پہ سسٹم دیکھا جو میرے لیے بالکل نیا تھا۔ جن فیملیز کو بچوں کو بیمار ہوتے ہیں، ان فیملیز کو وہ بعض کیسز میں، سرٹن کیسز میں ان کو گھر تک دیتے ہیں تاکہ ان کو ماحول گھر کا، بچے کو وہاں رکھا جاتا ہے، ڈاکٹر وہاں سے دیکھتے ہیں تاکہ بچے کو ہاسپٹل کا ماحول ہی نہ ملے۔ یعنی ہاسپٹل کا جو بیماروں والا جو اس قسم کا جو ماحول ہے، اس ماحول سے بچانے کے لیے گھر الاٹ کر دیے جاتے ہیں، گھر دے دیے جاتے ہیں، ماحول ایسا بنایا جاتا ہے کہ بچے کو جو نا وہ پریشانی کی شکار نہ ہو کہ ہم اپنے ڈاکٹر کے سزاب جاگیں۔ یہ اس حد تک انسانیت ہے۔ اور ہمارے ہاں آپ اندازہ کریں کہ کینسر کے جیسے یہ مہلک مرض ہے ایڈز جیسا، اس میں بچے بیمار ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ یہ وہ اس پاکستان کی عمران خان لڑائی لڑ رہا تھا۔ اب مجھے بتائیں، پھر وہ پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ کوئی ایسا راستہ ہے کہ آپ اس دلدل سے نکل آئیں؟ اس کا ایک ہی راستہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ سڑکوں پہ آئیں، آپ اپنی آواز بلند کریں، آپ جو ہیں وہ آگے بڑھیں، اس معاملے کو، اس حکومت کو، ناجائز حکومت کو ختم کریں، اور اپنی پھر وہی سی حکومت لے کے آئیں جس میں کہا گیا تھا کوئی بھوکا نہ سوئے اور کوئی علاج کی سہولیات سے دور نہ جائے۔ بہرحال بہت بڑا سوالی نشان ہے ہیلتھ سسٹم پہ۔ ہیلتھ آرگنائزیشن کو اس کے اوپر بات کرنی چاہیے۔ یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں پاکستان میں، یہ دوسری تیسری خبر آ چکی ہے ایڈز کے مریضوں کی، سرنجیں بھی لگ رہی ہیں، سرنجیں صاف نہیں کی جاتی ہیں، وہی جو ٹیمپرڈ جو یوزڈ ہوتی ہیں فرنجیں وہ دوبارہ لگائی جاتی ہیں۔ تو یہ کافی دیر سے یہ سلسلہ یوں کا توں چل رہا ہے۔ برانوی جی آگے ہے جی 28ویں ترمیم۔ 28ویں ترمیم جو ہے وہ لانا چاہتے ہیں، اور خبریں کچھ یوں ہیں جی کہ 28ویں ترمیم لانے کے لیے انہوں نے کچھ معاملات جو ہے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ سیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور پی ٹی آئی کو واضح طور پہ جو مجھے چیز سمجھ آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حرکات و سکنات ہیں، خاص طور پہ بیرسٹر گوہر صاحب کی حرکات و سکنات ہیں، اور ان کو جو معاملہ فہمی جسے آپ کہتے ہیں وہ جو کرا رہے ہیں، وہ یہ ہے جی کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات جو ہیں وہ میں شامل ہیں، اس قسم کی باتیں آتی ہیں۔ یہ بیسیکلی عمران خان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، پاکستان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے۔
28वीं तरमीम में सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो नए सूबे बनाना, और नए सूबे बनाने के लिए इनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शिद्दत से ज़रूरत पड़ेगी। और ये समझते हैं कि एक पॉपुलर वोट ही इस सूबे बनाने के मंसूबे पे काफ़रमा हो सकता है या उनके काम आ सकता है। लेकिन जब तक जहाँ तक मेरी नाक़स अक्ल काम कर रही है, जितनी मेरी इन्फॉर्मेशन है वो ये है कि पाकिस्तान की अवाम की पंजाब अगर सूबे बनाए तो पंजाब असेंबली से आपको मंजूरी लेनी होगी। सिंध में सूबे बनाए तो सिंध असेंबली से मंजूरी लेनी होगी। मतलब ये है कि जिस सूबे को आपने फर्दर तोड़ के छोटे सूबे बनाने, उस असेंबली के पार्लियामेंट से आपको मंजूरी लेनी है। शहबाज शरीफ के पास या आसम मुनीर के पास ऐसा कोई मैंडेट नहीं है कि वो पाकिस्तान में फर्दर सूबे बनाए। मैं इस बात पे इनकार नहीं कर रहा कि सूबे नहीं बनने चाहिए या छोटे एडमिनिस्ट्रेशन यूनिट नहीं बनने चाहिए, लेकिन इससे पहले बात कर चुके हैं। देखें, आप नीयत जो है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपकी नीयत नहीं ठीक है, आपकी नीयत गंदी है, आपकी सोच गलाजत से भरी हुई है। ऐसे में आप चाहे सूबे छोटे से छोटे इन्ना भी कर दोगे ना, वो भी नहीं चलना। अब भोरक जिन्ना कर दोगे ना, कोई 4 गलियां का भी सूबा बना दोगे ना, तो भी चलो को नहीं चलना। उसकी वजह ये है कि आपकी सोच इस किस्म की है, आपका आपका अंदाज इस किस्म का है कि उससे ये नहीं होगा। और दूसरी तरफ हो क्या रहा है जी, अपना पीटीआई है, जो सो कॉल्ड पीटीआई है, इमरान खान के बगैर जो पीटीआई है, वो पीटीआई अपने नवे नवे कम पा रही है। वो मोहसिन नकवी के साथ एक कातिल है पाकिस्तान का, पाकिस्तान की अवाम का, उसके साथ मुलाकातें, उसके साथ उठना, उसके साथ बैठना, उसके साथ शेयर करना, उसके साथ दूरदर्शन नताइज और इस किस्म की खबरें निकाल के लाना, ये सारे का सारा जो काम है वो कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर साहब की क़यादत में। और अब ये जो मुहिम चल रही है, ये जो स्ट्रीट मूवमेंट हो रही है, इसमें गौहर साहब कहीं नजर नहीं आ रहे। गौहर साहब निकले बाहर, अपनी पॉपुलरिटी चेक करें और बाहर निकल के बताएं, जाके कुर्सी पे बैठ के तस्बीह करने से अब इमरान खान नहीं बन जाते या कोई लीडर नहीं बन जाते हैं, जो जैसा कि उन्होंने पिछले जलसे में किया। आपको ये बताना पड़ेगा कि स्ट्रीट मूवमेंट अब आप शुरू करें, पंजाब की गली कूचों में आप जाएं, सिंध में आप जाएं, बलूचिस्तान में आप जाएं, आपका क्या रोल है गौहर साहब का। तो पीटीआई जो गौहर साहब की क़यादत में है वो मुज़ाकरात कर रही है, वो 8वीं तरमीम के लिए भी उनके साथ गुफ्तगू हो रही है। और मेरा ख्याल है कि ये जो चीज़ है ना, ये इमरान खान तो बिल्कुल कबूल उन्होंने बात की है इमरान खान साहब ने कि सूबे और बनने चाहिए, और मेरा भी यही ख्याल है कि सूबे बिल्कुल बनने चाहिए। लेकिन जो रूट अख्तियार किया जा रहा है, जो तरीकाकार अख्तियार किया जा रहा है, वो बिल्कुल गलत है। इस वक़्त अगर इमरान खान साहब की हुकूमत है, अगर ऐसी कोई हुकूमत है जो अवाम के मैंडेट से आई है, इमरान खान साहब की हुकूमत को छोड़ देते हैं, कोई भी ऐसी हुकूमत जो अवामी मैंडेट से आई है, जो पाकिस्तान के अवाम के वोटों से बनी है, वो ही उसको ही अख्तियार होना चाहिए कि वो बैठ के यहाँ पे फैसला करे। और ये फैसला बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसके ऊपर पूरी वर्किंग करने की जरूरत है, पूरी चीजें जो है ना वो उसके ऊपर बनाने की जरूरत है। बहरहाल पीटीआई को दाना डाला गया और उसका आपको नजर आ रहा है कि फ्रीजा वाली सरकार है, उन्होंने भी इंटरव्यू किए हैं। उन्होंने मालिक साहब को जो फौरी तौर पे जो मेरे ज़हन में इंटरव्यू है, जो मोस्ट रिसेंट इंटरव्यू जो उन्होंने किया मोहम्मद मालिक साहब से, वो उसमें उन्होंने किया जी को मालिक साहब कह रहे हैं जी कि पीटीआई जो ना बड़ी जबरदस्त पार्टी है और इमरान खान साहब की पहली हुकूमत थी तो वो कोई इतना कोई जबरदस्त काम नहीं कर पाए, लेकिन उनकी पॉपुलरिटी बहुत ज्यादा है। उसमें जो एक जो चीज मालिक साहब ने की है, मैं सिर्फ उसी के ऊपर ध्यान देना चाहता हूँ क्योंकि वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। वो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इमरान खान ही वो वाहिद शख्स है जो पाकिस्तान की आवाम से कुर्बानी का तकाजा कर सकता है। बाकी किसी में इस तरह की चीजें नहीं है। मरियम को देख लें, 11-12 अरब का जहाज लेके फिर रही है। शहबाज शरीफ को देख रहे हैं, वो एक टट्टू की उनकी सूरत हाल है, लेले की सूरत हाल है। वो सारे का सारा जो है वो आपके सामने जो सूरत हाल उनकी है, जिस तरह पैसे खाए जा रहे हैं, अकरबा पर भी हो रही है, मतलब एक क्यास है, एक अफरा तफरी का आलम है पाकिस्तान में, जो पंजाबी कहते हैं भांबड़ पूसा, वो पाया था इन्होंने हर पासे। तो उसमें ये सूरत हाल ये है जी कि सिर्फ एक शख्सियत जो है, ये मालिक साहब के अल्फाज हैं जो कि मुझे आप तक पहुंचाने हैं। वो ये है कि सिर्फ एक ही शख्सियत है जो कि इस पाकिस्तान को टर्न अराउंड कर सकती है, वो है इमरान खान। इमरान खान की क्रेडिबिलिटी, पाकिस्तान की अवाम का इमरान खान के ऊपर एतमाद, ये जो एतमाद है वही पाकिस्तान में 8 सूबे हों या 15 सूबे हों वो बनाने में काम आएगा। यही वो एतमाद है इमरान खान के ऊपर अवाम का, जो आपको अपना एक वक्त का खाना जो है वो खत्म करके पाकिस्तान को आगे ले जाने में काम देगा। इसके अलावा आपको चांस है ही कोई बंदा नहीं है। ये वो अल्लाह पाक ने मालिक साहब के मुंह से बात निकलवाई। और मालिक साहब जो हैं, ये वही शख्स हैं जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान का गिरबान तक पकड़ने को तैयार बैठे कि किसका गिरबान पकड़े, कौम ये करे और कौम बुरे करे, बड़ियां बड़ियां गल्लां करने वाले चौधरी साहब ने। लेकिन ये एक चीज ऐसी है
کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر پاکستان کی عوام کو بھی سوچنا ہے، اور عاصم منیر کی جو فوج ہے اس کو بھی سوچنا ہے کہ وہ عاصم منیر کی فوج ہے کہ پاکستان کی فوج ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ہم جس کروشل ٹائم سے گزر رہے ہیں اس ٹائم میں پاکستان کی عوام میں صرف اور صرف ایک شخصیت ایسی ہے، عمران خان، جو کہ اعتماد کی ضمانت ہے، جس کی بات کو لوگ سمجھتے ہیں، جس کی بات کو مانتے ہیں. اس نے کر کے جی کے دکھا دیا، یا کرنا بدو بھائی نستعین. اس نے جی کے دکھا دیا کہ سوائے اللہ کے کسی کے آگے نہیں جھکنا. اس نے بھوک کاٹ کے دکھا دیا کہ میں بھوک کاٹ سکتا ہوں. اس نے گرمی میں رہ کے دکھا دیا کہ میں پاکستان کی قوم کے ساتھ گرمی میں رہ سکتا ہوں. اور یہ وہ شخص ہے جو ملک نہیں چھوڑ کے جانا چاہ رہا. وہ کہتا ہے میں اپنا ملک کون چھوڑ کے جائے گا؟ وہ ملک نہیں چھوڑ کے جا رہا، وہ آپ کے ساتھ پاکستان کے عوام کے ساتھ رہ رہا. تو پاکستان کے عوام جو پاکی بچی جنہوں نے ویزے نہیں لگنے باہر دے، جو پاکستان میں رہ گئے نا، وہ اتنے ہی کام کرنے گے. انہوں نے عمران خان انہوں نے نال ہی بیٹھا ہے، آپ کے ساتھ ہی بیٹھا ہے عمران خان، جن کے ویزے نہیں لگ رہے. باقی جنہیں پجنڈ ہے نا، وہ باہر جا کے اپنے رات سیٹ کریں گے، لیکن پاکستان کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کے لیے وہی کام کریں گے جو پاکستان میں بچے ہیں. اور جو عمران خان جو پاکستان میں ان کے آپ کے پاس بیٹھا ہوا، وہ بندہ یہ کام کرے گا. 8ویں ترمیم کے لیے جو دانے ڈالے جا رہے ہیں، جس طرح یہ انٹرویو کروائے جا رہے ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں، مجھے اس کی ڈیٹیل کا نہیں علم ہے، لیکن مجھے ایک بات کا علم ہے کہ عمران خان از دا اونلی وے فار پاکستان. پاکستان کا ایک ہی راستہ ہے، پاکستان کا ایک ہی حل ہے، ون سولوشن فار پاکستان، دیٹ از عمران خان. اچھا جی، مسرت ہلالی صاحبہ نے جو گند کیے ہیں کورٹ میں بیٹھ کے، ان کا چھوٹا سا میں نے کلپ دیکھا، اس کے اوپر تھوڑی سی بات کرتا چلیں. کمال کر دیتے ہیں یہ لوگ، کمال کر رہے ہیں. چیخیں نہیں کر رہی ہیں، چیخیں نہیں کر رہی ہیں. کبھی وہ عورت کارڈ کھیل رہی ہیں، کبھی وہ بتا رہی ہیں میں پختون تھی تو میں نے تاں ہو گیا. حالانکہ اندازہ کریں تنقید کرنے والے آپ کے 90% پختون ہی ہیں. تھوڑے گھروں تنقیداں پین ڈی، گالاں پین ڈی نے باجی نے وہ کم پایا نے جی کن تھا نہیں. اور یہ وہ ذلت اور رسوائی ہے جو ان ججوں کا مقدر ہوگی، جو کہ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اسلام آباد میں یا پنڈی میں یا لاہور کے ہائی کورٹس میں، صوبائی حکومتوں میں جو بیٹھے ہوئے ججز ہیں. یہ ان کو لان تان ہے جو ان کو ساری زندگی برداشت کرنی ہے. انہوں نے ٹور ٹپے تو اٹھا لیے، پروٹوکول بھی انہوں نے لے لیے. اب ریٹائرمنٹ کی جب زندگی جب گھر میں بیٹھیں گے اور کام دھندا کرنے کو ہوگا نہیں، وہ کرسی پہ ہو گئے، تو ان کو ڈر ہوگا کہ میں باہر گیا یا گئی تو میں ذلیل ہو جاؤں گی. یہ ان کی اب باقی کی زندگی اس طرح گزرنی ہے. اور جن لوگوں نے سر اٹھا کے جیے ہیں وہ ایک شاندار زندگی گزاریں گے، جس میں عمر سرفراز چیمہ ہیں، یاسمین راشد ہیں، صنم جاوید ہیں، ان کی بہن ہے، بہت سارے جو ہمارے جو قیدی ہیں، جو قید اور قید و بند کی صحبتیں اٹھا رہے ہیں، وہ تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ اس وقت جب اکیلے آ کے بیٹھیں گے تو ان کا عزت کا معیار، ان کی گفتگو کا معیار، ان کی آخرت، ان کی دین اور دنیا جو ہے وہ سنور گئی، کیونکہ وہ صرف سچ کے ساتھ کھڑے تھے. اور یہ وہ ججز ہیں مسرت ہلالی جیسے، جنہوں نے سچ کی طرف پیٹھ موڑ لی تھی. سچ کی طرف پیٹھ موڑ کے انہوں نے جھوٹ کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی، ظلم کیا پاکستان کی ریاست کے اوپر. ججوں کے نام کے اوپر ایک کالا دھبا ہے، کالا. اور اب ان کی چیخیں جو ہے نا، مجھے تو چیخوں پہ آ رہا تھا کہ یہ ڈیاں چیخاں نے جزا کو صاحب نے مارے گئے، لٹے گئے. ہو رہا ہے یہ تمام ججز کو سوچنا ہے، تمام لوگوں کو سوچنا ہے. بہرحال جی، اس وقت جو خبریں جو ہیں وہ کچھ لوگ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ حالات کو ٹھیک ہو رہے ہیں، لیکن میں ان تمام چیزوں کو آخر میں جاتے جاتے رد کرتا ہوں. صرف اتنی سی بات کروں گا کہ بھائی جان، پاکستان کے پاس ایک ہی راستہ ہے، وہ ہے احتجاج کا راستہ، اور کوئی راستہ نہیں ہے. ایک ہی راستہ ہے عمران خان کا راستہ، وہ کوئی راستہ نہیں ہے. ترمیم چاہے 28ویں ہو یا 29ویں ہو، اس میں کسی بھی قسم کا ان کے ساتھ عمران خان کی مرضی کے بغیر نہیں دیا جا سکتا. اور اس کے لیے عمران خان سے ملاقات، عمران خان کی صحت کے بارے میں معاملات باہر آنے بہت ہی ضروری ہیں. اگر جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک معاملات جو ہیں وہ ٹھیک راستے پہ نہیں چلیں گے. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.